अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानियों की आवाज़ के साथ मैं हूं वरीद अबीर। हेडलाइंस जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें। सबसे पहले बात करें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 2 रोज़ा दौरे पर अज़रबैजान पहुँच गए हैं। वज़ीर आज़म इक़्तिसादी तावन तंजीम के सरबराही इजलास में शिरकत करेंगे, जबकि वज़ीर आज़म अपने खिताब में इलाक़ाई और आलमी चैलेंजेस और अमूर पर पाकिस्तान का नुक्ता नज़र पेश करेंगे। वज़ीर आज़म इक़्तिसादी तावन तंजीम के विजन 2025 के लिए पाकिस्तान के आज़म का अदा करेंगे। ज़राए का कहना है कि वज़ीर आज़म अपने खिताब में इलाक़ाई तिजारत के फ़रोग़, इलाक़ाई रवाबत की मजबूती, तवानाई के शोबे में ताउन और ख़ित्ते में पायदार तरक्की के हुसूल के इक़दामात पर जोर देंगे। वज़ीर आज़म सरबराही इजलास में शरीक आलमी रहनुमा से मुलाकातें भी करेंगे। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारिजा मोहम्मद इसहाक़ डार, वफ़ाक़ी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारड़ और मुआविन ख़ुसूसी तारिक फ़ातमी वज़ीर आज़म के हमरा वफ़द में शामिल हैं। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के 26 अरकान के खिलाफ नाअहली का रेफरेंस दायर कर दिया है। अपोजिशन अरकान ने 27 जून को पंजाब असम्बली के इजलास में शोर शराबा, हंगामा आराई और तोड़ फोड़ की थी। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान का कहना है, आइन की खिलाफ वर्जी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। ऐवान के तक़द्दुस की हिफाजत करना मेरी जिम्मेदारी है। आइन की पासदारी ना करने वालों को ऐवान का मेंबर रहने का हक नहीं है। इस्लामाबाद से ये रिपोर्ट। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के 26 अरकान पंजाब असम्बली का मुबैना गैर पार्लिमानी रवैया नाअहली की तलवार लटकने लगी। स्पीकर मलिक अहमद खान ने ऐवान में हंगामा राई करने वाले अरकान के खिलाफ इलेक्शन कमीशन में रेफरेंस दायर कर दिया। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान का कहना था, हंगामा आराई, बदतमीजी और स्पीकर की रूलिंग को नजरअंदाज करने पर कार्रवाई की गई। आइन की खिलाफ वर्जी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। ऐवान के तकद्दुस की हिफाजत करना मेरी जिम्मेदारी है। अगर आपको इतराज है तो मत आइए, इसमें बैठे मत, पर्क्स लें, प्रिविलेजेस लें, तनख्वाहें लें। I will not allow this to happen in my house. स्पीकर पंजाब असम्बली ने कहा, जो लोग आइन की पासदारी नहीं करते उनको ऐवान का मेंबर होने का हक भी नहीं। नताइज जल्द देख लेंगे। मेरा सिर्फ एक नुक्ता है कि कॉन्स्टिट्यूशन विल प्रिवेल, और उस कॉन्स्टिट्यूशन की प्रेवलेंस में जो लोग इस आइन को तोड़ रहे हैं वो 25 के बजाय 35 भी होंगे तो मैं यही करूंगा। स्पीकर पंजाब असम्बली ने 27 जून को वजीर आला की बजट तकरीर के दौरान ऐवान में शोर शराबे और हंगामा राई पर अपोजिशन के 26 अरकान की रुकनियत मुअत्तल की थी और उनके खिलाफ रेफरेंस इलेक्शन कमीशन को भिजवाने का ऐलान किया था। तनख्वाहों में इजाफे पर हुकूमती और अवामी हलकों की मुसलसल तनकीद। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने वज़ीर आज़म को खत लिख दिया है। सरदार अयाज सादिक ने अपनी तनख्वाह का मामला वज़ीर आज़म पर छोड़ दिया। अयाज सादिक ने खत में कहा, मेरा तनख्वाह के मामले से कोई ताल्लुक नहीं और ना ही कोई दिलचस्पी है। तनख्वाहों में इजाफे का फैसला वफाकी काबीना और वज़ीर आज़म का इख्तियार है। मैंने कभी इस हवाले से कोई सिफारिश या मुतालबा नहीं किया। स्पीकर ने ख्वाजा आसिफ के इल्ज़ामात का जवाब देने से गुरेज किया। इस्लामाबाद से ये रिपोर्ट मुलाहिज़ा करें। स्पीकर कौमी असम्बली और चेयरमैन सेनेट की तनख्वाहों में होशरुबा इजाफा। सरदार अयाज सादिक और वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ आमने सामने। वफाकी वजीर की मुसलसल तनकीद और इल्जामात से परेशान स्पीकर कौमी असम्बली ने वजीर आज़म को खत लिख दिया। सरदार अयाज सादिक ने अपनी तनख्वाह का मामला वजीर आज़म पर छोड़ दिया। खत में लिखा, तनख्वाह के मामले से कोई ताल्लुक है, ना ही दिलचस्पी। तनख्वाह बढ़ाने का फैसला वफाकी काबीना और वजीर आज़म का है, उनका नहीं। बेशक मेरी तनख्वाह ना बढ़ाएं। स्पीकर अयाज सादिक ने ख्वाजा आसिफ के इल्जामात का जवाब देने से गुरेज किया। कहा, इजाफा शुदा तनख्वाह नहीं लूंगा, अब मामले पर फैसला वजीर आज़म करेंगे। स्पीकर ने कहा कि ख्वाजा आसिफ चेयरमैन सेनेट की भी तनख्वाह बढ़ाने के बावजूद तनकीद सिर्फ स्पीकर पर कर रहे हैं। स्पीकर कौमी असम्बली की तनख्वाह 21 लाख रुपए। ख्वाजा आसिफ की खुलकर तनकीद, अपनी तनख्वाह इतनी ज़्यादा क्यों बढ़ाई? वज़ीर दिफा ने स्पीकर कौमी असम्बली को निशाने पर रख लिया। ख्वाजा आसिफ का कहना है, स्पीकर कौमी असम्बली ने अपनी तनख्वाह खुद ही बढ़ा ली। इस वक्त स्पीकर अयाज सादिक 21 लाख रुपए सैलरी ले रखे हैं। गाड़ियाँ मुफ्त, बिजली मुफ्त, पेट्रोल मुफ्त, घर मुफ्त, फिर भी इतनी ज़्यादा सैलरी। ठीक है, सियासतदानों की सैलरी मुनासिब होनी चाहिए मगर शहाना नहीं। हम अवाम के वोटों से आए हैं, अवाम को जवाब नहीं होना चाहिए। यहाँ पे आते हैं, ठीक है, एक रीजनेबल सैलरी होनी चाहिए, रीजनेबल सैलरी होनी चाहिए ताकि वो हम एक रिस्पेक्टेबल स्टेटस जो है मेंटेन, एफ्लुएंट या एक शाहाना स्टेटस नहीं लेकिन एक मिडिल क्लास, अपर मिडिल क्लास स्टेटस को मेंटेन कर सके। यहाँ पे जो है
یہ میں I don't want to criticize my party. میں نے آپ نے مخالفت کی جو ابھی جی اسپیکر صاحب نے اپنی سیلری 21 لاکھ روپے کر لی اور وہ رسپانسبلٹی کہتے ہیں جی وہ تو انہوں نے فلانے نے کی ہے فلانے کی ہے انیشیٹ ہوا ہے وہاں سے. عوام تو دیکھیں نا ابھی کل پیٹرول لیٹ پیپل نو کہ سیلری انہوں نے اپنی ریشنلائز کی ہے. وہ جتنی ایم این اے کی سیلری ہے اسے 2 لاکھ زیادہ بڑھا لیں 3 لاکھ زیادہ بڑھا لیں. گاڑیاں مفت گھر مفت بجلی مفت سب کچھ مفت جو ہے اس کے بعد جو ہے یہ کہاں تک ہم لوگ ہمیں ووٹ دیتے ہیں اور لوگ ایکسپیکٹ. پنجاب حکومت کا وزراء کی تنخواہوں میں اضافے کے بعد لیو الاؤنس بھی بڑھانے کا فیصلہ. وزراء اسپیکر اور ڈیپٹی اسپیکر کا لیو الاؤنس تنخواہ کے برابر کر دیا گیا ہے. ترمیمی بل 2025 پنجاب اسمبلی کے حالیہ اجلاس میں منظور کیا گیا. ترمیمی بل کے تحت چھٹی پر تنخواہ کی کٹوتی بھی نہیں ہوگی. صوبائی وزراء کی 1 لاکھ تنخواہ کے وقت 1 ماہ کی چھٹی پر 74,000 تنخواہ ملتی تھی. ترامیم کے بعد پنجاب کے وزراء کو 1 ماہ چھٹی پر ماہانہ 74,000 کے بجائے پوری تنخواہ 9,60,000 ملے گی. اپوزیشن اتحاد تحریک تحفظ آئین پاکستان کے سربراہ محمود خان اچکزئی نے قومی حکومت کے قیام کے لیے وزیر اعظم کو مذاکرات کی پیشکش کر دی ہے. کہتے ہیں حکومت آئین کی دھجیاں بکھیر رکھی ہے. آئین کہتا ہے جو آئین سے چھیڑ چھاڑ کرے وہ سزا کا مستحق ہوگا. یہ ایک دوسرے کو گالیاں دینے کا وقت نہیں متحد ہونے کی ضرورت ہے. بانی پی ٹی آئی کا جیل میں رہنا غلط ہے. موجودہ حالات میں چپ بیٹھنا مجرمانہ غفلت ہے. Let us all get together. آئیں ہم ایک ساتھ مل کر بسم اللہ کریں اور ایک تحریک کی بنیاد رکھیں. تحریک یہ نہیں کہ ہم کسی کو گالیاں دیں کسی کو نہیں. پاکستان میں آئین ہوگا رول آف لا ہوگا ججز آزاد ہوں گے. پاکستان کے تمام ادارے بشمول افواج پاکستان تمام ادارے پریس جو دوسرے ادارے ہیں ججز تمام ادارے اپنے اپنے فریم میں آزاد ہوں گے. لیکن وہ ایک الیکٹڈ پارلیمنٹ کے اندر ہوں گے. پارلیمنٹ جو بھی جیتی ہے. مذاکرات کی بات ہو رہی ہے. تو مذاکرات کس بات پہ؟ شہباز بھائی سے مذاکرات ہاں میں کروں گا. شہباز بھائی سے مذاکرات میں کروں گا. اس طرح کروں گا کہ شہباز بھائی یہ جو تو اٹھا کے لے گیا ٹھوکری بگا کے دوسرے کا مینڈیٹ یہ کب واپس کرو گے؟ یہ کب واپس کرو گے؟ اس پہ مذاکرات ہوں گی اور ایک قومی حکومت بنانے ایک الیکشن حکومت بنانے کے لیے راہ ہموار ہوگی. گورنر خیبر پختونخوا کے میری حکومت گرانے کی حیثیت نہیں ہے. گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی کونسلر کا الیکشن بھی نہیں جیت سکتے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی گفتگو. کہا سانحہ سوات پر جس کی کوتاہی ہوئی اس کو سزا دی جائے گی. تجاوزات کے خلاف آپریشن شروع کر رکھے ہیں. کوئی بھی طاقتور نہیں ہے. تمام تجاوزات کا خاتمہ ہوگا. علی امین گنڈاپور کو کسی اپوزیشن کی ضرورت نہیں ہے. گنڈاپور اپوزیشن خود ہیں. بانی آج جیل میں پی ٹی آئی کی وجہ سے ہیں. جماعت اسلامی نے ہمیشہ فتنے کی سیاست کی ہے. یہ صرف تنقید کرتے ہیں اپنا کام نہیں. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کی کراچی میں پریس کانفرنس. کہا سندھ بھر میں 5,000 بند سکول دوبارہ کھل گئے ہیں. سندھ میں 93,000 سے زائد نئے ٹیچرز بھرتی کیے گئے ہیں. کراچی سے تھرپارکر تک تحصیل لیول پر 100% میرٹ پر بھرتیاں کی گئی ہیں. نوکریوں کے دعوے کوئی اور کرتا تھا مگر دے ہم رکھے ہیں. سندھ میں یوم عاشور پر 40,000 سیکیورٹی اہلکار تعینات ہوں گے. صرف 11 مرکزی شاہراہوں پر رکشہ چلانے پر پابندی ہوگی. مجالس میں جتنی بھی ہماری ہیں سندھ بھر میں ہوتی ہیں تحفظ کے لیے صوبے بھر سے 14,546 پولیس اہلکاروں کو تعینات کیا گیا ہے اور جلوسوں کے موقع پر 35,116 اہلکار جو ہیں پولیس پرسنل جو ہیں وہ سندھ بھر میں ان کی ڈیوٹیاں لی گئی ہیں. تو کل ملا کے 49,662 جو ہے وہ پولیس کے اہلکار جو ہے 8, 9 اور 10 محرم کو اپنی ڈیوٹیز جو ہیں وہ کراچی حیدرآباد سکر لاڑکانہ میر بخاری شہید بے نظیر آباد ڈویژن میں فراہم کریں گے. ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے 93,118 93,118 ٹیچرز کو ابھی بھرتی کیا ہے. 93,118 یہ چھوٹا نمبر نہیں, یہ بہت بڑا نمبر ہے. لیکن یہ بھرتی کیسے ہوئے؟ اس بھرتی میں تھرڈ پارٹی ٹیسٹ سسٹم IBA کے ذریعے ان کے ٹیسٹ ہوئے, انٹری ٹیسٹ جو ہوتے ہیں, اور اس میں 100% شفاف طریقے سے ان کے انٹری ٹیسٹ ہوئے. اور کوئی بھی شخص کسی کو اگر 1% بھی کمپلینٹ ہو کہ جی اتنے بڑے تعداد میں لوگ بھرتی ہوئے, کوئی ایک بھی سفارشی ہو, تو ہم کہتے ہیں مور دین ویلکم. اس کو کسی بھی جگہ جانا ہے وہ جا کے چیلنج کر سکتا ہے.
एक तो 93,000 लोगों को रोजगार मिला। जो हम बात करते थे, लोग कहते थे मैं लाखों रोजगार दूंगा, लाखों घर दूंगा, तो कहता कोई और था लेकिन किया किसी और ने। 21 लाख घर भी चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मोहतरम बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने दिए हैं। जमात इस्लामी का काम क्या है कि जमात इस्लामी ने कभी जिंदगी में अपना काम नहीं किया और बैठकर जो है वो इल्जाम तराशी की सियासत करते रहते हैं। अलीमा खान का 9 केसेस में नामजद वर्कर से इजहार यकजहती। बानी पीटीआई की हमशीरा ने जुडिशल कॉम्प्लेक्स में वर्कर से मुलाकात की है। कहा हमारे वर्कर्स पर जुल्म किया जा रहा है, पार्टी आपके साथ खड़ी है, हमारे वकला भी बेहतरीन काम कर रहे हैं। जो ये हमारी जो लीगल टीम्स है ना, माशाल्लाह बहुत जबरदस्त है पीटीआई की। पूरे पाकिस्तान में कभी ऐसी चीज कभी देखने में नहीं आई कि हजारों लोगों के ऊपर इतने केसेस हो जाएं। तो अब जबकि जैसे मैंने कहा 2 साल में बहुत ट्रेन हो गए हैं हमारे लॉयर्स भी, उनको समझ भी आ गई। इतनी हजारों, आपने कभी सुना कि 15,000 17,000 लोगों के ऊपर FIR कर दें पंजाब और इस्लामाबाद में? कभी सुनने में आया है? पाकिस्तान की तारीख में नहीं ऐसे हुआ होगा। तो इसलिए ये वक्त भी ऐसा था कि कभी किसी ने देखा नहीं था, लेकिन अब वहाँ पे आ गए हैं कि अब यहाँ पे जब ट्रायल्स हो रही हैं, टॉप लॉयर्स हैं, सबसे बेहतरीन लॉयर्स को इस्लामाबाद, पिंडी और लाहौर के अंदर इनकी ट्रायल्स के लिए किया जा रहा है। सानिया सवात की तहकीकात के लिए कायम इंक्वायरी कमेटी ने रेस्क्यू 1122 के ऑपरेशनल अमले और दीगर मुतल्लिका अदारों के हुकाम के बयान भी रिकॉर्ड्स कर लिए हैं। कमेटी 7 रोज़ में तहकीकात मुकम्मल करके रिपोर्ट वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को पेश करेगी। पेशावर हाई कोर्ट ने भी इंक्वायरी रिपोर्ट अदालत में पेश करने के अहकाम जारी कर दिए हैं। पेशावर से रिपोर्ट कर रखे हैं मोहम्मद आलम से। पेशावर हाई कोर्ट में वाक़ई के तहकीकात से मुतालिक समाअत के दौरान चेयरमैन सूबाई इंस्पेक्शन ने अदालत को बताया कि तहकीकात में मुख्तलिफ महकमों की गफलत नोट कर रहे हैं। चीफ जस्टिस SM अतीक शाह ने इस्तिफसार किया कि इंतजामिया ने वाक़े के बाद स्वात में सियाहों के लिए क्या हिफाजती इकदाम किए। जस्टिस फ़हीम वली ने इंतजामी अफसरान को मुखातिब करके पूछा कि वाक़े के बाद इमरजेंसी रिस्पांस की क्या इंतजाम किए गए हैं। खुदा न ख्वास्त कुछ हो जाए तो क्या ड्रोन से फौरी रिस्पांस मुमकिन है। चीफ जस्टिस ने कहा कि वाकई में कीमती इंसानी जानों का जिया अफसोसनाक है। ड्रोन्स को टेस्ट करे, कई एन वक्त पर नाकाम न हो। देखे ड्रोन्स इमरजेंसी की सूरत में कितनी देर में पहुंच सकते हैं। अदालत ने चेयरमैन सूबाई इंस्पेक्शन टीम को इंक्वायरी में जमींदारों का तयन करने की हिदायत जारी कर दे। अदालत ने गैर कानूनी होटल्स और तजावुजात के खिलाफ इकदाम की रिपोर्ट भी तलब कर ली। मोहम्मद आलमज़ेब, न्यूज़ पेशावर। सानिया सवात की तहकीकात कमिश्नर मालाकंड ने रिपोर्ट सूबाई इंस्पेक्शन टीम को जमा करवा दी है। रिपोर्ट के मुताबिक दरिया में सैलाब के बाइस 17 सियाह फंस गए थे। 10 का ताल्लुक सियालकोट और 6 मर्दान और 1 मुकामी शख्स था। दरिया में तामीराती काम के बाइस पानी का रुख दूसरी जानिब कर दिया गया था। पानी का रुख तब्दील होने से जाए हादसे पर पानी की सतह कम थी। होटल के सिक्योरिटी गार्ड ने सियाहों को दरिया में जाने से रोका था, लेकिन वो होटल के पीछे की तरफ से गए। सियाहों के दरिया में दाखिल होने के 14 मिनट बाद पानी की सतह बढ़ने पर रेस्क्यू को कॉल किया गया। मुतल्लिका हुकाम 20 मिनट पर जाए वक़ुआ पर पहुंचे। दरिया के किनारे कायम तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन के फैसले सैलाब से कबल ही हुआ था। ईरान सीज़ फायर के पीछे भी वर्दी है। वज़ीर आज़म ने भी ईरान इसराइल जंग रुकवाने में अहम किरदार अदा किया। जंग रुकवाने में पाकिस्तान को फ़ख्र है। जंग के दौरान फील्ड मार्शल बड़े क्लियर थे, भारत को 4 गुना सख्त जवाब देना है। पाकिस्तान के भारत के खिलाफ हमलों में अल्लाह की गैबी मदद शामिल थी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की इस्लामाबाद में उलमा किराम के साथ गुफ्तगू। कहते हैं मुहर्रम हराम में तमाम उलमा मोहब्बत, भाईचारा और अमन को फ़रोग़ दें। 14 अगस्त को तमाम मुकातबा फ़िक्र के उलमा फैसल मस्जिद में इकट्ठे नमाज अदा करेंगे। एयर चीफ मार्शल का स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक के नाम इजहार तशक्कुर। भारतीय जाहिरात के खिलाफ कौमी यकजहती पर पार्लिमानी क़यादत को खराज तहसीन। कौमी असम्बली के अरकान की पाक फज़ाइयत के साथ यकजहती काबिल फ़ख्र करार।
ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو نے اسپیکر قومی اسمبلی کے نام خط میں کہا بھارتی جارحیت کے خلاف قومی اتحاد قائم کرنے میں اسپیکر ایاز صادق کا کردار قابل ستائش ہے۔ پارلیمانی قیادت نے جس طرح قومی یکجہتی کا مظاہرہ کیا اس پر پاک فضائیہ تہہ دل سے شکر گزار ہے۔ ایئر چیف مارشل نے کہا پاک فضائیہ کی کامیابی رب کریم کی عنایت اور قومی اتحاد کا نتیجہ ہے۔ ہم سرحدوں کے دفاع کو مقدس فریضہ سمجھتے ہیں اور ہر لمحہ تیار ہیں۔ قوم کی حمایت سے مسلح افواج ہر چیلنج سے نمٹنے کی مکمل صلاحیت رکھتی ہے۔ قومی اہداف کی تکمیل کے لیے پاک فضائیہ ہر ممکن تعاون جاری رکھے گی۔ ایئر چیف کا اظہار تشکر اس امر کا ثبوت ہے کہ افواج اور پارلیمانی قیادت ایک پیج پر ہیں اور پاکستان کی خود مختاری اور سالمیت کے دفاع میں پوری قوم یکجا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا لاہور کے شہریوں کے لیے اسٹرکچر پلان روڈ کی تعمیر کا تحفہ۔ 4 اہم اسٹرکچر پلان روڈ کی تعمیر کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ منصوبے پر 1109.8 ملین روپے لاگت آئے گی۔ منصوبے کی بدولت تعمیر سے روزانہ لاکھوں گاڑیاں مستفید ہو سکیں گی۔ منصوبوں کی تکمیل سے ٹریفک جام اور ماحولیاتی آلودگی جیسے مسائل کا خاتمہ ہوگا۔ منصوبے کی مزید ڈیٹیلز اس رپورٹ میں۔ لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے اسٹرکچر روڈ پلان کے تحت شادی وال چوک تا غفار چوک اور شوق چوک سے ڈاکٹر ہاسپٹل تک 2 نئے اسٹرکچر پلان روڈ منصوبے کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ صدرن کوریڈور، نیلم روڈ اور ایکسپو سینٹر تا خیابان جناح کا بھی سنگ بنیاد رکھ دیا گیا۔ روڈ اسٹرکچر پلان کے مطابق شادی وال چوک سے غفار چوک تک 1.5 کلومیٹر سڑک تعمیر کی جائے گی۔ شادی وال چوک سے غفار چوک تک سڑک 2 رویہ اور 2 لین پر مشتمل ہوگی۔ شوق چوک سے ڈاکٹر ہاسپٹل تک 2.13 کلومیٹر اسٹرکچر پلان روڈ بنایا جائے گا۔ منصوبے پر کل 653.9 ملین روپے لاگت آئے گی۔ اسٹرکچر پلان سڑکوں پر سولر لائٹس کی تنصیب، سیوریج لائن اور واک ویز بنائے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے اسٹرکچر پلان روڈ منصوبے کی بدولت تعمیر سے روزانہ لاکھوں گاڑیاں مستفید ہوں گی، جبکہ منصوبے کی تکمیل سے ٹریفک جام اور ماحولیاتی آلودگی جیسے مسائل کا خاتمہ ہوگا۔ کیمرہ مین سنی جیمز کے ساتھ احمد قریشی، نیو نیوز لاہور۔ پیٹرولیم قیمتوں میں اضافے کے بعد پاکستان ریلویز نے بھی ٹرین کرایوں میں اضافہ کر دیا ہے۔ 2 ہفتوں میں دوسری بار ریلوے کرائے بڑھنے سے مجموعی اضافہ 3.5% ہو گیا ہے۔ کرایوں میں اضافے کا اطلاق کل سے ہوگا۔ کراچی میں رواں برس کی پہلی ششماہی کے دوران ڈکیتی مزاحمت پر جاں بحق ہونے والوں کی تعداد نے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے۔ رواں برس اسٹریٹ کرائم کے 32,000 سے زائد واقعات رپورٹ ہوئے، جبکہ ڈکیتی مزاحمت پر 39 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ ڈیٹیلز عبید شاہ کی اس رپورٹ میں۔ محرم الحرام کے حوالے سے SOPs پر عمل درآمد ہر صورت یقینی بنایا جائے۔ سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات، جلوسوں کے روٹس میں کوئی تبدیلی نہ کی جائے۔ تمام مکاتب فکر کے علماء صبر، برداشت اور تحمل کا درس دیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کی گفتگو۔ اسما بخاری کا محرم الحرام کے انتظامات کی مانیٹرنگ کے لیے جنگ کا دورہ بھی کیا گیا۔ اجلاس میں ڈپٹی کمشنر جنگ اور DPO کی سیکیورٹی انتظامات پر بریفنگ۔ وزیر اطلاعات کا سیف سٹی اتھارٹی کنٹرول روم کا بھی دورہ کیا گیا۔ جلوسوں کے روٹس کی مانیٹرنگ پر بریفنگ لی گئی۔ اسما بخاری کا کہنا تھا کہ سوشل میڈیا پر نفرت اور انتشار پھیلانے والے اکاؤنٹس کی کڑی نگرانی رکھی جا رہی ہے۔ مذہبی منافرت پھیلانے والوں کے خلاف سخت ایکشن لیا جا رہا ہے۔ آگے بڑھیں آپ کو بتائیں کہ مینڈلا ایشین گیم میں پاکستان کی طرف سے 1954 میں پہلا گولڈ میڈل حاصل کرنے والے بابا دین محمد انتقال کر گئے ہیں۔ بابا دین محمد نے 1954 میں ریسلنگ کے مقابلوں میں پاکستان کے لیے پہلا گولڈ میڈل اپنے نام کیا تھا۔ ترجمان سپورٹس بورڈ کے مطابق بابا دین محمد طویل عرصے سے علیل تھے۔ بابا دین محمد 104 سال کی عمر میں خالق حقیقی سے جا ملے۔ بابا دین محمد کافی عرصے سے ہسپتال میں زیر علاج تھے۔ پاکستان میں حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر کے عرس مبارک کی تقریبات جاری ہیں۔ بہشتی دروازے کی تیسری روز کی قفل کشائی سیکرٹری اوقاف سید طاہر رضا بخاری نے کی ہے۔ سیکرٹری اوقاف نے دیگر اوقاف افسران کے ہمراہ بہشتی دروازہ زائرین کے لیے کھول دیا ہے۔ ہزاروں کی تعداد میں زائرین بہشتی دروازے سے گزرنے کی سعادت
حاصل کر رکھے ہیں۔ انتظامیہ کی جانب سے آنے والے زائرین کے لیے بہترین سیکیورٹی اور دیگر انتظامات کیے گئے ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے نیو پاکستانیوں کی آواز۔